बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मज़हब कोई सा भी हो, मोहब्बत का पैगाम देता है। मज़हब इंसानियत का पैगाम देता है। मज़हब प्यार का पैगाम देता है। कोई भी मज़हब आपस में लड़ने का पैगाम नहीं देता। कोई भी मज़हब एक दूसरे को मारने का पैगाम नहीं देता। कोई भी मज़हब एक दूसरे को गाली देने का पैगाम नहीं देता। कोई भी मज़हब एक दूसरे के घर में आग लगाने का पैगाम नहीं देता। अगर कोई मज़हब एक दूसरे को मारने का पैगाम देता है, या कोई मज़हब किसी को गाली देने का पैगाम देता है, या कोई मज़हब किसी की इबादतगाह में आग लगाने का पैगाम देता है, तो फिर हम उसको मज़हब नहीं मानते। आज हमारे मुल्क हिंदुस्तान के अंदर मज़हब के नाम पर लोगों को आपस में लड़ाया जा रहा है, लोगों को आपस में मरवाया जा रहा है, लोगों को आपस में कटवाया जा रहा है। आज हमारे मुल्क के अंदर मज़हब के नाम पर, आज हमारे मुल्क के अंदर मस्जिदों में आग लगाकर मज़हब के नाम पर लड़ाया जा रहा है। आज हमारे मुल्क के अंदर मज़ारों पर आग लगाकर मज़हब के नाम पर लड़ाया जा रहा है। आज हमारे मुल्क के अंदर मज़ारों को तोड़वाकर मज़हब के नाम पर लड़ाया जा रहा है। आज देखिए हमारा मुल्क कितना ख़राब हो चुका है, हमारा मुल्क कितना बेकार हो चुका है। आज हमारे मुल्क के अंदर अज़ान को लेकर पूरे हिंदुस्तान के अंदर विवाद मचा हुआ है, पूरे मुल्क के अंदर बवाल मचा हुआ है। वजह क्या है? उन लोगों को, आप लोगों को एतराज़ अज़ान से नहीं है, आपको एतराज़ मुसलमानों से है। आपको एतराज़ अज़ान से नहीं है, आपको तकलीफ़ अज़ान से नहीं है, आपको तकलीफ़ मुसलमानों से है। आपको मुखालफत अज़ान से नहीं है, आपको मुखालफत मुसलमानों से है। मुसलमानों को कभी तुम NRC के नाम पर सताते हो, मुसलमानों को कभी तुम हिजाब के नाम पर सताते हो, मुसलमानों को कभी तुम दाढ़ी के नाम पर सताते हो, मुसलमानों को कभी तुम अज़ान के नाम पर सताते हो। आखिरकार मुसलमानों ने तुम्हारा बिगाड़ा क्या है? आखिरकार मुसलमानों ने तुम्हारा साथ कहाँ नहीं दिया? आप 1857 की विद्रोह उठाकर देख लीजिए, मुसलमान तुम्हारे साथ बराबर खड़े रहे। आप 1921 में केरल की तारीख उठाकर देख लीजिए, मुसलमान तुम्हारे साथ बराबर खड़े रहे। आप मुल्क आज़ादी की तारीख उठाकर देख लीजिए, मुसलमान बराबर तुम्हारे साथ खड़े रहे और बराबर तुम्हारे साथ लड़ते रहे और बराबर तुम्हारे साथ मुल्क की आज़ादी में अपनी जानों को कुर्बान करते रहे। आज अज़ान को लेकर विवाद मचा दिया। हिंदू लोग अपने मंदिर में भजन बजाते हैं, हमको कोई एतराज़ नहीं है, और नहीं हमने आज तक कोई एतराज़ किया। कुछ लोग अपने गुरुद्वारे में अपने मज़हब से जुड़ी हुई चीज़ों को बजाते हैं, हमने आज तक कोई एतराज़ नहीं किया। लेकिन आपको अज़ान से एतराज़ क्या है? आपको अज़ान से मुखालफत क्या है? मुखालफत आपको अज़ान से नहीं, मुखालफत आपको मुसलमानों से है। हम कहते हैं, बात रही अज़ान की, बात रही हनुमान चालीसा की कि हम हनुमान चालीसा बजाएंगे। मैं कहता हूँ कि आप सिर्फ 5 वक्त की अज़ान और नमाज का वक्त छोड़कर दिन में 10 मरतबा हनुमान चालीसा बजाइए, हमको कोई एतराज़ नहीं है। हमारा मुल्क और हमारे मुल्क के नेता, हमारे मुल्क के मंत्री, हमारे मुल्क के जो रहबर हैं सियासी तौर पर, वो इतने अच्छे हो चुके हैं, इतने खूबसूरत हो चुके हैं, उनका कोई जवाब नहीं है, उनकी कोई मिसाल नहीं है, उनकी कोई तारीफ नहीं कर सकता। ऐसे बन चुके हैं, वो एक कमरे में बैठने के बाद किसी भी मज़हब के ख़िलाफ़ बोल देते हैं, किसी भी मज़हब के ख़िलाफ़ आवाज़ निकाल देते हैं। और हमारे मुल्क की जनता इतनी बेवकूफ़ हो चुकी है, हमारे मुल्क की जनता इतनी जाहिल और पागल हो चुकी है कि उनके कहने में आकर आपस में लड़ना शुरू कर देते हैं, आपस में मरना शुरू कर देते हैं, आपस में एक दूसरे को मारना शुरू कर देते हैं, आपस में एक दूसरे की इबादत गाहों में आग लगाना शुरू कर देते हैं। आखिर ऐसा क्यों? और मेरी हिंदुस्तान की जनता से ख़ास तौर से अपील है, मैं हिंदुस्तान की जनता से ख़ास तौर से मुखातिब होकर कह रहा हूँ,
آپ میری بات کو دل کی تختی پر لکھ لیں، آپ میری بات پر عمل کریں کہ ہمارے ملک کے جو نیتا ہیں ان کی نظروں میں جو ویلو ہے وہ کرسی کی ہے، ہمارے ملک کے اندر جو نیتا ہیں ان کی نظروں میں جو ویلو ہے وہ ووٹ کی ہے، تمہاری جان کی ویلو نہیں ہے۔ اگر تمہاری جان جا رہی ہے تو چلی جائے، ان کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا، بس ان کو ووٹ مل جائے، بس ان کو کرسی مل جائے۔ ہمارے ملک کے نیتا ایسے ہو چکے ہیں، اگر تمہارے بچے بھوک سے مر رہے ہیں تو مر جائیں، بس ان کو کرسی مل جائے۔ اگر تمہارے گھر میں آگ لگ رہی ہے تو لگ جائے، بس ان کو کرسی مل جائے، بس ان کو ووٹ مل جائے۔ میرا ہندوستان کی جنتا سے کہنا ہے کہ ہمارے ملک کے جو سیاسی رہبر ہیں، جو سیاسی نیتا ہیں، میرا ان سے بھی یہ کہنا ہے کہ آج ہمارا ملک کس موڑ سے گزر رہا ہے، کیسے موقع سے گزر رہا ہے کہ مہنگائی کا عالم یہ ہے کہ غریب آدمی پھانسی کھانے کے لیے تیار ہے، غریب آدمی کے بچے فاقے سے مرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہمارے ملک کے نیتاؤں کو، جو منتری ہیں، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے ملک کی جنتا کس طرح آسانی سے اپنی زندگی گزار سکتی ہے۔ اور میری جنتا سے بھی یہ کہنا ہے کہ آپ جو ہندوستان کے نیتا ہیں، آپ ان کی بات کو بالکل نہ سنیں، آپ ان کی بات کو سننا بالکل بند کر دیں، اور آپس میں جس طرح آج تک ہندو مسلمان سکھ عیسائی چاروں دھرم کے لوگ مل جل کر محبت کے ساتھ، اتفاق کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ اس ملک میں رہے ہیں، اسی طرح آپ آپس میں مل کر اپنا بھائی چارہ خراب نہ کریں۔ ان نیتاؤں کے چکر میں آ کر آپ اپنے آپ سے تعلقات خراب نہ کریں۔ میرے ہندوستان کے لوگوں سے کہنا ہے کہ ہندو مسلمان سکھ عیسائی چاروں دھرم کے لوگ مل کر محبت کے ساتھ، اتفاق کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ آپس میں مل جل کر رہیں، کوئی کسی کے چکر میں نہ آئے۔ یہ ملک کا ماحول خراب کرنے میں لگے ہوئے ہیں، یہ لوگوں کو آپس میں لڑا رہے ہیں۔ ہمیں آپس میں لڑنا نہیں، ہمیں آپس میں مل جل کر ایک ساتھ رہنا ہے، ہمیں اپنا ملک آگے بڑھانا ہے۔ ہمیں ان نیتاؤں کے چکر میں نہیں آنا، ہمیں اذان کے نام پر نہیں لڑنا، ہمیں مسجد کے نام پر نہیں لڑنا، ہمیں مدرسے کے نام پر نہیں لڑنا، ہمیں مندر کے نام پر نہیں لڑنا، ہمیں گرجا گھر کے نام پر نہیں لڑنا، ہمیں گردوارے کے نام پر نہیں لڑنا۔ تمام جس کے مذہب سے جو جڑی ہوئی چیزیں ہیں وہ ان کو فالو کریں، ان پر عمل کریں، اور آپس میں مل کر محبت کے ساتھ، اتفاق کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ رہیں۔ کوئی بھی ہندو ہو یا مسلمان ہو، سکھ ہو یا عیسائی ہو، کوئی بھی ویکتی ایک دوسرے کو برا نہ کہے، کوئی بھی ایک دوسرے کی جان کا دشمن نہ بنے، کوئی بھی ایک دوسرے کو گالی نہ دے، کوئی بھی ایک دوسرے کو مارنے کی کوشش نہ کرے، کیونکہ انسان کو اللہ نے جو جان دی ہے یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ انسان کے پاس اس سے بڑی نعمت کوئی نہیں ہے۔ جان ہوتی ہے، اللہ نے جسے جان دی ہے، اللہ کا بہت بڑا کرم ہے، یہ اس کا بہت بڑا انعام ہے، یہ اس کی بہت بڑی نعمت ہے۔ آپ اس کی قیمت کو سمجھو، آپ اس کی اہمیت کو سمجھو کہ اس کی قیمت کیا ہے۔ یہ جان بار بار نہیں ملتی، انسان کو صرف ایک بار جان ملتی ہے، اس کی قیمت کو سمجھو۔ کوئی بھی ہندو ہو یا مسلمان، سکھ ہو یا عیسائی، کوئی بھی ایک دوسرے کی جان کا دشمن نہ بنو۔ السلام علیکم۔